बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी नाज़रीन, आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल और कुछ सीखें। आप तमाम हज़रात का फिर एक बार हमारे यूट्यूब चैनल और कुछ सीखें में खैर मक़दम है। तो आज एक नए कोर्स के साथ आप हज़रात की खिदमत में हाज़िर हैं। आसान तजवीदुल कुरान के नाम से ये कोर्स है। तो इस नाम से इस कोर्स की अहमियत आप हज़रात को मालूम हो गई होगी कि आसान तजवीदुल कुरान, बिल्कुल आसान अंदाज में, बिल्कुल आसान तरीके से आप हज़रात को तजवीद सिखलाएँगे हम, और तजवीद के कुछ बुनियादी कवायद ज़वाबित आपको बतलाएंगे, जिनकी बुनियाद पर आप कुरान पाक को अच्छे और ख़ूबसूरत अंदाज में भी पढ़ पाएंगे और कुरान पाक पढ़ते वक़्त आप अपने लब्बो लहजे को भी अच्छा बना पाएंगे। तो बिल्कुल आसान तरीके से मैं आपको समझाऊँगा, बतलाऊँगा। तो सबसे पहले देखें, कुरान पाक को सही पढ़ने के लिए सबसे बुनियादी चीज़ ये है कि आपके हरूफ बिल्कुल ठीक होने चाहिए। और आपके हरूफ कब ठीक होंगे? आपके हरूफ उस वक़्त ठीक होंगे जब आपको इल्म होगा कि ये हर्फ इस जगह से अदा होता है और ये हर्फ इस जगह से अदा होता है। तो जिस जगह से कोई हर्फ अदा हो तो उसको मखरज कहते हैं, ठीक है। तो बुनियादी चीज़ जो होती है ये मखारिज होते हैं तजवीद के अंदर। जब तक आपको मखारिज का इल्म नहीं होगा उस वक़्त तक आप कुरान पाक को अच्छे अंदाज में नहीं पढ़ पाएंगे, आपका लहजा भी अच्छा नहीं बन पाएगा। जब आपको मालूम हो पाएगा कि इन हरूफ के मखारिज ये हैं और इस हर्फ का मखरज ये है, इस हर्फ का मखरज ये है, तो फिर अच्छे अंदाज में आप कुरान पाक भी पढ़ पाएंगे। और कुरान पाक पढ़ते वक़्त आपकी आवाज़ भी अच्छी होगी, आपको लब्बो लहजा भी खूबसूरत होगा। जैसा कि कुरान हज़रात से आप हज़रात ने सुना होगा कि वो कुरान पाक को पढ़ते हैं, तेज़ी के साथ पढ़ें तब भी हमें सुकून आ रहा होता है, अगर आहिस्ता आहिस्ता पढ़ें तब भी सुकून आ रहा होता है। वजह क्या होती है? वजह यही होती है कि वो हर हर्फ के मुताल्लिक जानते हैं कि इस हर्फ को यहाँ से अदा करना है, इस हर्फ को यहाँ से अदा करना है। तो इस वजह से सबसे पहले हम इन्हीं मखारिज को पढ़ेंगे। बिल्कुल आसान अंदाज में आपको समझाने की कोशिश करूँगा। अगर आप ये हमारा कोर्स देखते हैं मुकम्मल, इसकी जो वीडियो मैं अपलोड करूँगा उसको देखते हैं, तो मैं गारंटी के साथ कहता हूँ आप कुरान मजीद पढ़ते वक़्त कभी कोई गलती नहीं कर पाएंगे। आमतौर पर यह होता है कि जब हम कुरान पाक पढ़ते हैं हमसे गलतियां होती हैं, और बाज़ दफ़ा तो ऐसी गलतियां होती हैं कि माना तब्दील हो जाता है, और बाज़ दफ़ा ऐसा माना बिगड़ता है कि बंदा दायरे इस्लाम से भी निकल जाता है, दायरे इस्लाम से ख़ारिज हो जाता है। इसकी मिसालें पिछली एक वीडियो के अंदर मैं बतला चुका हूँ आप हज़रात को। बहुत सारी मिसालें मैंने दी थी कि कुरान पाक के अंदर अगर ये गलती करेंगे तो आप दायरे इस्लाम से ख़ारिज हो जाएंगे, अगर ये गलती करेंगे तो दायरे इस्लाम से ख़ारिज हो जाएंगे। और बाज़ गलतियाँ ऐसी भी होती हैं कि इंसान वो गलती करता है तो नमाज भी फासिद हो जाती है। तो क्यों ना हम कुरान पाक को आसान अंदाज में सीखने की कोशिश करें। जब हम कुरान नमाज भी पढ़ते हैं, वज़ू भी करते हैं, नमाज भी पढ़ते हैं, लेकिन क्या फ़ायदा उस नमाज का जो नमाज अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बारगाह के अंदर कबूल भी ना हो। तो इस वजह से कुरान पाक को सही तौर पर पढ़ना बेहद ज़रूरी है। तो आज चूँकि पहला सबक था, कुछ चीज़ें बुनियादी मैंने आप हज़रात को बतलाई। तो वैसे तो काफ़ी सारी बातें हैं बतलाने की, लेकिन मुख्तसर तौर पर यही बातें आप अपने जहन के अंदर रखें। तो अब चलते हैं अपने सबक की तरफ। तो पढ़ते हैं मखारिज का बयान। देखिए, मखारिज ये जमा है मखरज की। मखरज किसे कहते हैं? हरूफ के निकलने की जगह, यानी जहाँ से जो हरूफ अदा हों तो उसको मखरज बोलते हैं, ठीक है। मखरज कुल 17 हैं, ठीक है। अब 17 इनकी तरतीब इस तरह बनेगी: एक मखरज जौफ़ दहन का, और 3 मखरज हल्क के, और 10 मखरज ज़ुबान के, 2 मखरज होंठों के, 1 मखरज खैशूम का। अभी मैं आपको जिस तरह मखरज पढ़ते जाएंगे तो मैं आपको बतलाता जाऊंगा कि खैशूम किसे कहते हैं, जौफ़ दहन किसे कहते हैं। आज के सबक के अंदर मखरज नंबर 1 पढ़ेंगे जौफ़ दहन। देखें, जौफ़ ये अरबी ज़ुबान का लफ्ज़ है, 2 लफ्ज़ों से मुरक्कब है ये जौफ़ दहन। एक जौफ़ लफ्ज़ है और दूसरा दहन लफ्ज़ है। जौफ़ किसे कहते हैं? जौफ़ ये अरबी ज़ुबान का लफ्ज़ है, इसका माना होता है खला, खाली हिस्सा, ठीक है। और दहन ये फ़ारसी ज़ुबान का लफ्ज़ है, इसका माना है मुँह, यानी जो हमारा अंदर का मुँह है इसको दहन बोलते हैं फ़ारसी के अंदर। अब जौफ़ दहन का मतलब क्या होगा? जौफ़ दहन मुंह का खला, यानी मुंह के अंदर का वो खाली हिस्सा जो हल्क से लेकर होंठों तक है। हल्क किसे कहते हैं? ये इंसान का जो गला होता है ना, इसको हल्क कहते हैं। तो जौफ़ दहन का मतलब और मफ़हूम और इसकी तारीफ़ ये हुई
کہ منہ کے اندر کا وہ خالی حصہ جو حلق سے لے کر ہونٹوں تک ہے، تو اس سے تین حروف ادا ہوتے ہیں، الف، واو اور یا مدہ۔ تو جب آپ نے جوف دہن سمجھ لیا، جوف دہن یعنی منہ کے اندر کا وہ خالی حصہ جو حلق سے لے کر ہونٹوں تک ہے، اس سے 3 حروف ادا ہوتے ہیں، الف، واو اور یا مدہ، یہ 3 حروف ادا ہوتے ہیں، ٹھیک ہے۔ یہ مدہ کیوں کہہ رہا ہوں؟ اس لیے کہ وہ اور یا کی 3 قسمیں ہیں، وہ اور یا کبھی مدہ ہوتے ہیں، وہ اور یا کبھی لین ہوتے ہیں، وہ اور یا کبھی متحرک ہوتے ہیں۔ یہ متحرک اور لین جب ان کے مخرج آئیں گے وہاں پر میں آپ کو بتلا دوں گا کہ وہ اور یا لین کیا ہے، وہ اور یا متحرک کیا ہے، لیکن یہاں پر چونکہ مدہ کا ذکر آ گیا تو مدہ آپ کو سمجھاؤں گا کہ کون سی جگہ پر یہ الف، وہ یا مدہ ہوتے ہیں۔ دیکھیں، الف مدہ اس وقت ہوگا جب الف ساکن ہو۔ ساکن کسے کہتے ہیں؟ سکون کو، جازم کو، یہ آپ کو نظر آ رہا ہوگا، ٹھیک ہے۔ جازم اور سکون کو ساکن بولتے ہیں۔ جب الف ساکن ہو، ماقبل مفتوح ہو۔ ماقبل کسے کہتے ہیں؟ یعنی اس الف سے پہلے جو حرف آئے گا وہ ماقبل کہلائے گا، اور الف کے بعد جو حرف آئے گا وہ مابعد کہلائے گا۔ مثال کے طور پر قال، اب اس کے اندر 3 حروف ہیں، پہلا حرف قاف، دوسرا حرف الف اور تیسرا حرف لام۔ اب الف سے پہلے قاف جو آیا ہے یہ ماقبل کہلائے گا، اور الف کے بعد جو لام آیا ہے یہ مابعد کہلائے گا، ٹھیک ہے۔ اب ماقبل آپ کو اچھی طرح سمجھ آ گیا ہوگا۔ اب آپ کو بتلاتا ہوں کہ مدہ کسے کہتے ہیں۔ الف ساکن، ساکن ابھی بتلا دیا، جس پر کوئی حرکت نہ ہو، جازم اور سکون ہو۔ الف ساکن، ماقبل مفتوح، مفتوح کسے کہتے ہیں؟ فتح کو، زبر کو کہتے ہیں، ٹھیک ہے۔ الف ساکن ماقبل مفتوح تو وہ الف مدہ کہلائے گا۔ واو ساکن ماقبل مضموم، یعنی واو سے پہلے والے حرف پر ضمہ ہو تو وہ واو مدہ کہلائے گا۔ یا مدہ کسے کہتے ہیں؟ یا ساکن ماقبل مکسور، یعنی یا سے پہلے والے حرف کے نیچے کسرہ ہو، یا سے پہلے والے حرف کے نیچے زیر ہو تو وہ یا مدہ کہلائے گی، ٹھیک ہے۔ تو اب آپ کو سمجھ آ گیا ہوگا الف، واو یا مدہ کب ہوتے ہیں، یعنی الف ساکن ماقبل مفتوح ہو تو وہ الف مدہ کہلائے گا، واو ساکن ماقبل مضموم ہو تو وہ واو مدہ کہلائے گا، یا ساکن ماقبل مکسور ہو تو وہ یا مدہ کہلائے گی، ٹھیک ہے۔ اب ان حروف کو حروف مدہ کیوں کہتے ہیں؟ اس لیے کہ ان کے اندر صفت مدیت ایسی لازم اور ضروری ہے، اگر ان حروف کو ایک الف کے برابر دراز کر کے، ایک الف کے برابر لمبا کر کے، ایک الف کے برابر ان کو کھینچ کر نہ پڑھا جائے تو ان کی ذات ہی باقی نہیں رہتی۔ جیسے ابھی مثال میں نے آپ کو دی قال کی، ٹھیک ہے۔ اب اس قالا کا جو الف ہے یہ الف مدہ ہے، اگر اس کو ایک الف کے برابر نہ کھینچا جائے تو قالا سے کیا بن جائے گا؟ قالا، قالا، اب دیکھیں الف ادا ہی نہیں ہو رہا، الف کی ذات ہی ختم ہو گئی، تو اس وجہ سے ان حروف کو حروف مدہ کہتے ہیں، یعنی ان کے اندر صفت مدیت، ایک الف کے برابر ان کو لمبا کرنا کیا ہے؟ بے حد ضروری ہے۔ ایک الف کے برابر اگر اس کو لمبا نہ کیا جائے تو اس کی ذات ہی ختم ہو جائے گی، تو اس وجہ سے ان کو حروف مدہ کہتے ہیں۔ الف ساکن ماقبل مفتوح، جیسے قال، اب الف ساکن ہے، ماقبل قاف کے اوپر زبر ہے تو یہ الف مدہ کہلائے گا۔ واو مدہ کسے کہتے ہیں؟ واو ساکن ماقبل مضموم، قالو، اب آخر کے اندر واو ساکن اور اس سے پہلے والا حرف اس کا جو ماقبل ہے لام وہ مضموم، تو یہ واو مدہ کہلائے گا۔ اور یا کی مثال، یا مدہ کی مثال جیسے نستعین، اب آخر کے اندر جو نون ہے، نون سے پہلے یا ساکن ہے اور یا ساکن کا ماقبل مکسور ہے، ٹھیک ہے، اس سے پہلے والے حرف کے نیچے زیر ہے تو یہ یا مدہ کہلائے گی، نستعین۔ تو یہ کہاں سے ادا ہوں گے؟ جوف دہن سے، یعنی منہ کے اندر کے خالی حصے سے یہ حروف ادا ہوں گے۔ تو امید کی جاتی ہے آج کے سبق آپ کو اچھی طرح سمجھ آ گیا ہوگا۔ اگر اس سبق کے متعلق کوئی سوال ہو یا اس کے متعلق آپ کو کوئی چیز سمجھ نہ آئی ہو تو نیچے کومنٹ کے اندر آپ رابطہ کر سکتے ہیں، سوال کر سکتے ہیں، انشاءاللہ میں وہ آپ کو سمجھا دوں گا۔ تو آج کے لیے اتنا ہی، اور ملتے ہیں اگلے سبق کے اندر۔ اپنا بہت بہت خیال رکھیے گا اور مجھے اپنی خصوصی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔